अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, होप यू आर ऑल फाइन इंशाल्लाह। आज मैंने आपसे जो वाक़या शेयर करना है वो ये है कि हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह का अल्लाह ताला के साथ कनेक्शन जो है वो कितना स्ट्रॉन्ग था, और उनका जो भरोसा है अल्लाह ताला की ज़ात पर वो किस कदर मजबूत था। तो उसकी मिसाल जो है इस वाक़े से हमें मिलती है कि हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह के घर में मेहमान आए हुए थे और उनके पास खाने में सिर्फ़ एक रोटी मौजूद थी। जो कुछ देर के बाद उनके दरवाज़े पर दस्तक हुई तो हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास जो लड़की थी उसने बाहर देखा कि कौन है। तो उसने कहा कि अल्लाह के नाम पे सवाल किया है किसी ने। तो हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि जो रोटी एक पड़ी है वो उस सवाल करने वाले को दे दो। तो जो एक रोटी मौजूद थी वो भी उनको दे दी, और घर में मेहमान बैठे हैं और खाने के लिए कुछ नहीं है। कुछ देर के बाद फिर से दरवाज़े पर दस्तक होती है तो हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहती हैं कि बाहर जाके देखो कौन है। तो उस वक्त जो है वो दरवाज़े पे कुछ खाना लेकर एक जो है वो ग़ुलाम मौजूद है, और उस वो बताता है कि फ़लाँ आपके आका ने मेरे आका ने आपके लिए खाना भेजा है। तो हज़रत राबिया बसरी जो है वो उसका जो दस्तरखान है वो उठा के ऊपर से देखती हैं कि इसके अंदर कितना खाना है। वो देखती हैं तो उसके अंदर सिर्फ 5 रोटियां होती हैं। तो वो कहती हैं कि नहीं, तुम्हारे आका ने तुम्हें कहीं और देने के लिए कहा होगा और तुम गलती से इधर ले आए, तो ये हमारे लिए नहीं है, आप इसको वापस ले जाओ। वो वापस कर देती हैं, और जो मेहमान बैठे हैं वो भी ये सब कुछ देख रहे होते हैं। फिर कुछ देर के बाद फिर से दरवाज़े पर दस्तक होती है तो वो हज़रत राबिया बसरी फिर से वही जो है वो दोहराया जाता है कि मुलाजिम होता है, और वो कहता है कि ग़ुलाम के मुझे मेरे आका ने आपके लिए खाना भेजा है। जब वो देखती हैं तो उसमें सिर्फ 7 रोटियां होती हैं। तो फिर से वो उसी ग़ुलाम को या उनके मुलाजिम को कहती हैं कि तुम्हारे आका ने किसी और के लिए ये भेजा होगा कि ये हमें मेरे लिए ये नहीं आया। तो वो खाना भी वो वापस लौटा देती हैं। तो जब तीसरी मर्तबा फिर से इसी तरह दरवाज़े पर दस्तक होती है तो फिर वो देखती हैं कि हज़रत राबिया बसरी वो को बताती है आके कि किसी वो ग़ुलाम आया और वो कह रहा है कि मेरे आका ने आपके लिए खाना भेजा है। जब वो उसको चेक करती हैं तो उसमें 10 रोटियां होती हैं। फिर वो कहती हैं कि हाँ, ये हमारे लिए है, तो इसको अंदर ले आओ। फिर वो खाना रख लेती हैं, और उसके बाद वो जो मेहमान बैठे होते हैं तो वो उससे हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह से सवाल करते हैं कि ये क्या माजरा है कि आपने पहले जो खाना लेके आए तो उसमें आपने चेक किया तो 5 रोटियां थी, तो आपने उसे वापस कर दी। फिर से जब वो खाना लेकर आया दूसरी जगह से किसी ने भेजा तो फिर आपने चेक किया तो उसमें 7 रोटियां थी, आपने फिर उसको वापस कर दिया। तो अब ये तीसरी मर्तबा जब वो आया तो उसमें 10 रोटियां हैं, तो आपको कैसे पता कि ये खाना मेरे लिए और वो मेरे लिए नहीं था। तो हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह जो है वो जो मेहमान बैठे होते हैं उनको वो बताती हैं कि मेरे दरवाज़े पे एक सवाली आया, उसने सवाल किया तो मैंने एक रोटी मौजूद थी और वो भी मैंने उसे दे दी, मैंने एक नेकी की। तो अल्लाह ताला जब खुद फरमाते हैं कि मैं एक नेकी के बदले 10 गुना उसको बढ़ा के देता हूँ, तो हज़रत राबिया बसरी ने कहा कि एक रोटी के बदले फिर मुझे 10 रोटियां मिलेंगी। तो मैं उस इंतज़ार में थी कि अल्लाह ताला मेरे लिए मेरी इस नेकी को कैसे 10 गुना बढ़ा के मुझे लौटाता है। तो इसलिए उन्होंने कहा कि मेरा अल्लाह ताला पर भरोसा इतना है, और मैंने इंतज़ार किया कि अल्लाह ताला ये 10 रोटियां जो हैं, एक रोटी मैंने दी है तो इसके बदले में मुझे 10 रोटियां वापस मिलेंगी। तो उन 10 रोटियों के इंतज़ार में मैंने 5 रोटियों वाले खाने को वापस किया, मैंने 7 रोटियों वाले खाने को वापस किया, और अब जब ये मैंने चेक किया कि इसमें 10 रोटियां हैं तो फिर मुझे यकीन हो गया कि ये अल्लाह ताला ने मेरे लिए भेजा है, मेरी इस नेकी को 10 गुना बढ़ा के दिया कि मैंने एक रोटी दी तो बदले में मुझे 10 रोटियां मिली। तो ये देखें कि हमारा कनेक्शन जो है और हमारा ट्रस्ट जो है वो अल्लाह ताला पर कितना मजबूत है, किस तरह का कनेक्शन हमारा अल्लाह ताला के साथ है
کہ دیکھیں حضرت رابعہ بصری کو یقین بھی تھا اور انہوں نے انتظار بھی کیا کہ میری ایک نیکی کے بدلے مجھے 10 گنا اس کا اجر ملنا ہے، مجھے 10 بڑھ کے ملنی ہے۔ تو دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ اپنے دل میں نیکی کی نیت کرتا ہے کہ میں نے یہ نیکی کرنی ہے، اور وہ کسی طرح وہ اسباب اس طرح کے پیدا نہیں ہوتے کہ وہ نیکی نہیں کر پاتا، لیکن اس کے بدلے میں اس کی جو نیت تھی، اس کی جو سوچ تھی، اس کے بدلے میں اس کے عمل میں نیکی لکھ دی جاتی ہے۔ اور اگر کوئی نیکی کا ارادہ کرتا ہے اور پھر وہ اس کو کر بھی لیتا ہے تو وہ اس کے لیے 10 گنا بڑھا کر اس کو لوٹائی جاتی ہے۔ اس کی اگر ایک نیکی ہے تو 10 گنا نیکیاں اس کے بدلے میں دی جاتی ہیں۔ اور اگر کوئی گناہ کا ارادہ کرتا ہے یعنی نیت کرتا ہے لیکن اس نے بھی گناہ کیا نہیں ہے، تو اس کا وہ جو نیت کرنا ہے گناہ کی، اس کے بدلے میں بھی وہ صرف اس کی نیکی لکھ دی جاتی ہے، کیونکہ اس نے گناہ کو کیا نہیں، گناہ پر عمل نہیں کیا کہ اس کو چھوڑ دیا یا اس کو ترک کر دیا، تو وہ جو اس کی سوچ تھی وہ بھی نیکی میں کنورٹ ہو جاتا ہے۔ تو دیکھیں کہ اگر اللہ تعالیٰ کا اتنا خوبصورت رشتہ ہے اپنے بندے کے ساتھ، اسلام جو ہے وہ اتنا خوبصورت مذہب ہے، اللہ تعالیٰ نے خود جب دیکھیں کہ ہماری ذرا سی جو سوچ ہے، ذرا سی ہماری جو نیکی ہیں اس کو اس قدر بڑھا کے ہمیں دیا جاتا ہے، اور اگر ہم 10 نیکیاں کریں گے تو کس قدر ہمیں اجر و ثواب ملے گا۔ تو دیکھیں کہ ہمارا اللہ تعالیٰ پر بھروسہ، اور پھر یہ کہ پورے بھروسے کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ ہمیں انتظار کریں۔ ہمیں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نے دعا کی، قبول نہیں ہوئی، ہم نے نیکی کی تو ہمیں اس کا کوئی بدلہ نہیں ملا۔ لیکن دیکھیں حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھیں کہ انہیں 5 روٹیوں کا کھانا ملا، انہوں نے واپس کر دیا، اسی پہ قبول کر کے یہ نہیں کہا کہ ہاں نہیں یہ میں لے لیتی ہوں۔ ان کا انتظار دیکھیں اور ان کا ٹرسٹ دیکھیں کہ انہوں نے 5 روٹیوں والے کھانے کو بھی واپس کیا، انہوں نے 7 روٹیوں والے کھانے کو بھی واپس کیا، پھر انہوں نے 10 روٹیوں والا کھانا جب آیا تو پھر انہیں یقین تھا، انہیں بھروسہ تھا، پھر انہیں مل بھی گیا کہ میں نے اگر 1 روٹی کسی سوالی کو دی ہے تو بدلے میں مجھے 10 روٹیاں ملیں گی، تو 10 روٹیاں ان کو مل گئی۔ تو یہ ان کا انتظار تھا، ان کا یقین تھا، ان کا ٹرسٹ تھا اللہ تعالیٰ پہ۔ تو ہمیں بھی اس طرح کا کنیکشن اللہ تعالیٰ کے ساتھ بنانا چاہیے، اور ہمیں بھی اس قدر بھروسہ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بلائنڈلی ٹرسٹ ہونا چاہیے ہمارا بھی، کہ ہم نے جو نیکی کی ہے اور ہمارا جو ٹائم گزر رہا ہے، ہم نے اس میں اللہ تعالیٰ کے لیے کتنے گناہ ہیں جو ہم نے نہیں کیے، اور کتنی غلطیاں ہیں جو کر کے تو پھر ہم نے توبہ کی اور پھر ہم اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہوئے، اور ہماری دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارا اس طرح کا تعلق ہونا چاہیے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ، اور یہ بھی یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، غفور الرحیم ہے، اور اللہ تعالیٰ کے لیے ہم نے کیا کیا چھوڑا۔ اللہ تعالیٰ کے لیے اگر آپ کوئی چیز چھوڑ دیتے ہیں تو دیکھیں اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں آپ کو کتنا بہترین آپ کو عطا کرے گا۔ آپ کا صرف یہ کہ اللہ تعالیٰ پر بلائنڈلی ٹرسٹ ہونا چاہیے، آپ کا اللہ تعالیٰ پر یقین ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نے یہ دعا کی یا یہ ہم نے کوشش کی تو ہمیں ملا نہیں، اور نہ ہی اس کے بدلے میں ہم ڈسہارٹ ہو جائیں، مایوس ہو جائیں۔ صرف ہمارا یہ ساری چیزیں آپ کی زندگی میں کیوں ہوتی ہیں؟ زندگی میں اس لیے ہوتی ہیں کہ یہ صرف یہی آپ کو سمجھانے کے لیے ہمیں، اور ہمارا بھروسہ جو ہے وہ چیک کرنے کے لیے کہ ہمارا اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کنیکشن کتنا اسٹرانگ ہے، کتنا ہمارا بلائنڈلی ٹرسٹ ہے اللہ تعالیٰ پہ۔ تو یہ بہت ہی خوبصورت واقعہ جس سے ہم اپنی زندگی میں ہونے والے اپس اینڈ ڈاؤنس کو سنوار سکتے ہیں۔ تھینک یو۔